अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, आपको पता है कि मैंने 3-4 दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी। वापडा का जो है ना सारा अमला मेरे पास पहुँच गया था। उन्होंने आकर जो है ना उनके जितने भी जो है मुतासरीन थे, जो नीचे वाला अमला था, उन्होंने आकर कहा जी हमने आपके चैनल के ऊपर जो है ना अपनी बात जो है ना वायरल करनी है ताकि अफसरान जो है ना हमें टर्मिनेट हम हो चुके हैं, हमारी बहाली के बारे में कुछ सोचें। तो मेरा प्लेटफॉर्म आपको पता है, इसीलिए मैंने ये चैनल बनाया हुआ है और मैं ये कोशिश करता हूँ कोई भी बंदा जो मेरे पास आ जाता है ना, अगर उसके पास अपनी बात का प्रूफ मौजूद है तो मेरा प्लेटफॉर्म उसके लिए हाजिर होता है। उनका मैंने प्रोग्राम किया। अब जाहिर है कि मैंने जब 4-5 बंदे जो मतहत हैं वापडा में काम करने वाले, जब वो बैठकर अपना मौक़िफ़ देंगे ना, तो मुझे उनके बाद जो है ना किसी भी बंदे से उस चीज़ की तस्दीक करने की या उसका मौक़िफ़ लेने की ज़रूरत नहीं होती। मैंने खैर इस प्रोग्राम का जो कि उन्होंने अपने SDO क्रीम पार्क के हबीब अहमद उनका नाम है, उनके ख़िलाफ़ सारे उन्होंने बयानात दिए। मेरा काम ये बनता था कि मैं असूलन उनके साथ रब्ता करता। जब तक उनसे रब्ता नहीं होता तो मेरा काम बनता था मैं उतनी देर तक प्रोग्राम को अपलोड ना करता। मैं सारी बातों को बारीकियों को समझता हूँ, मुझे सब पता है कि इसमें कैसे वीडियो अपलोड करनी है, आपके पास कौन से जो है ना प्रूफ होने चाहिए। सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ना मैंने उनसे रब्ता किया, लेकिन उनका मेरे से रब्ता जो है ना नहीं हो सका, क्योंकि उनके पास मेरा नंबर भी सेव नहीं था। व्हाट्सएप मैंने कॉल की, मोबाइल पर भी कॉल की, लेकिन रब्ता नहीं हो सका। मैं चूँकि अथेंटिक मुझे मेरे पास बातें थी, वो सारे अपने जो है पेपर्स लेकर आए हुए थे। उन्होंने जो बातें मुझसे की ना, मैंने मनो ऐन आपके सामने रख दी। और मैंने आपको ये भी बताया था कि मैं अपने प्रोग्राम से जो है ना इमोशनली किसी को करता, ये नहीं कहता कि यहाँ पे रो पिटो खप डालो। ये मेरा काम या मेरा प्लेटफॉर्म ऐसे कामों के लिए नहीं है। उनकी जो भी बात थी वो मैंने आपके सामने रख दी। आप लोगों ने नीचे कमेंट बॉक्स में लिखा, वापडा के अफसरान के खिलाफ भी लिखा था। हर लोग इस वक्त पके हुए हैं, लोगों का निशाना रेंट बहुत तेज़ हुआ है और लोगों के काबू अगर इस वक्त महंगाई की ज़द में कोई अफसर कोई अदारा आ जाए तो लोग नहीं बख्शते। नीचे कमेंट्स हुए, लोगों ने प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा पसंद किया, कुछ ने मनफी, कुछ ने मस्बत राय से आगाह किया। अब मैंने जब SDO साहब को रब्ता किया ना, ज़ाहिर है कि मैंने फॉलोअप पे चलाना होता है, ये बड़े हसास मैटर्स होते हैं, तो मैंने SDO हबीब अहमद साहब से कॉन्टेक्ट किया। आप यकीन कीजिएगा नाज़रीन, उनका रवैया देखकर मुझे तो अंदाज़ा नहीं हुआ। ज़ाहिर है जहाँ दीदा बंदा हूँ, इस फील्ड से रिलेटेड जो बंदे करप्शन करते हैं या जिनके इस तरह के मामला होते हैं, उनकी बात करने का स्टाइल ही और होता है। ये लोग जो होते हैं ना करप्शन करने वाले, ये बड़े बड़े सख्त जुमले बोलते हैं, बड़े डींगे मारते हैं कि जी हम ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे। किस्सा मुख्तसर ये है कि मैं बड़ा मुतमिन हुआ कि यार ये बंदा थैरोली जेंटलमैन है। मेरी उनसे बात हुई। आप सबसे पहले जो है ना उनकी ये रिकॉर्डिंग सुने, जो मैंने उनसे बात करते हुए जो है ना मेरी बातें उनके साथ हुई हैं ना, आप पहले ये रिकॉर्डिंग सुनना। अस्सलाम वालेकुम जी, हबीब भाई बात कर रहे हैं जी, SDO जो हैं क्रीम पार्क में? जी वालेकुम अस्सलाम जी, बात कर रहा हूँ। हबीब भाई मैं शाहिद चौधरी बोल रहा हूँ ऑफिशियल YouTube चैनल से। जी भैया, मैंने 2 दिन पहले एक प्रोग्राम किया था, वो कुछ आपके जो मतहत हैं जो वहाँ पे वापडा के जो लाइनमैन वगैरह जो इस तरह का जो अमला है फिर नीचे वाला, उन्होंने आगे ना यहाँ पे बड़ा वो जो है फूटे हैं कि जी हमारे साथ ये हो गया, हमने वो कर दिया, हमने साहब के साथ मिलके ऐसे कर दिया वैसे कर दिया, कई इल्ज़ामात उन्होंने लगाए हैं। तो मैं आपको कॉल कर रहा था, आपका नंबर आंसर नहीं हुआ, मैं मादरत चाहता हूँ। लेकिन आप उस प्रोग्राम को यकीनन आपने देखा होगा, मैंने जब आपके गुड ब्लू हो गया ना तो उसके बाद मैंने आपको कॉल किया है। तो आप इसके बारे में अपना कोई मौक़िफ़ देना चाहते हैं ताकि आपकी कोई दिल आज़ारी ना हो? अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब, सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाहिद साहब, ये सबसे पहले तो अफसोस की बात है कि आपने मुझे उससे कांटेक्ट नहीं किया जब आप ये आपके पास आए थे और आपने प्रोग्राम मेरे ख़िलाफ़ जैसे भी चलाया, जो भी हुआ, आप मेरा मौक़िफ़ तो ले लेते। तो मैं आपको बताता हूँ हबीब भाई, इसमें पता क्या होता है, जब बंदे फिजिकली तौर पे हमारे पास पेश हो जाए ना तो फिर हमें मौक़िफ़ की ज़रूरत नहीं होती। अगर वो झूठ बोलें तो जिम्मेदार वो हैं। आपने मेरे खिलाफ तो कहीं पे नहीं जाना, आपने ये कहना है फ़लाँ बंदे ने वहाँ पे जाकर झूठ बोला। हमारा तो काम है, मैंने क्यों आपको कॉल किया है, आपका जो भी मौक़िफ़ है मंजर आम पर ला के रहें। मैं बिल्कुल आपकी बात में नहीं बोलूँगा, आप सारा मौक़िफ़ जो अपना दें। जी शाहिद साहब, वो ठीक है आपकी बात, लेकिन फिर एक दफ़ा फिर भी आपका था चाहिए था कि आप कांटेक्ट कर लेते और मुझसे बात कर लेते। मैं आपको बताता कि जो भी इनको सज़ाएँ दी गई हैं स्टाफ को, ये जेन्युइनली ऑन रिकॉर्ड है और इसमें कोई भी चीज़ फेक नहीं है। ये मैं लेटर जो भी इनको इशू हुए वो सारा मैं रिकॉर्ड आपको शेयर कर देता हूँ, आपको देख के फैसला कर लीजिए कि ये इधर ये सज़ाएँ गलत थी या दुरुस्त थी। तो वो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर, शायद से 1 मिनट की जी जी, जो हायर अथॉरिटी है ना वो भी इस बारे में अवेयर है कि जो इनको सज़ाएँ दी गई हैं, बाकायदा इसमें इंक्वायरी हायर ऑफिस की हैं और उस बेस पे जो हमारे पास फाइंडिंग्स आई मैंने उसको सज़ाएँ दी हैं। ये टोटल जो है ना और हर चीज़ मेंशन है, उनकी चार्जशीट अब कायदा साथ उसमें सज़ाएँ हैं, मैं सारे डॉक्यूमेंट्स आपको शेयर कर रहा हूँ। अच्छा, आपने मुझे ये बताएं ज़रा, मेरे देखने वालों को पता लग जाए, आपका ग्रेड क्या है?
جی میں گریڈ 17 میں ہوں SDO کریم پارک. اور جو افسران نے اس انکوائری کو دیکھنے کے بعد ظاہر تصدیق کی ہوگی یا اس کی تردید کی ہوگی, وہ جو افسران ہیں ان کا گریڈ کیا ہے؟ جی گریڈ 20-21 میں ہوتے ہیں آفیسرز, ہائر آفس ڈائریکٹرز ہیں, ان کے انڈر انکوائریز چل رہی ہوتی ہیں اور وہ فائنلائز کر کے ہمیں بھیجتے ہیں. انہوں نے وہ انکوائری جو آپ کی ہے اور آپ نے جو ان کو پنش کیا ہے, ان چیزوں کو انہوں نے ماننا تسلیم کیا ہے؟ جی بالکل, اس میں ایڈمٹ کیا, میں وہ بھی آپ کو شیئر کر دوں گا جس میں نے ایڈمٹ کیا. آپ کے پاس ان کو جو آپ نے شوکت نوٹس کیے ہیں اور اس کے بعد جو آپ نے ان کو آرڈر کیے ہیں یا جو پنش کیا آپ نے جو سزائیں دی ہیں, وہ ڈاکومنٹس جو آپ ہمیں بھیج رہے ہیں وہ سارے تصدیق شدہ ہیں؟ جی بالکل تصدیق شدہ ہیں, آپ ان کی تصدیق پرسنلی بھی جا کر واسطے ہیں. تو آپ مجھے یہ صرف ایک بات اور بتا دیں کہ انہوں نے جو الزامات لگائے ہیں کہ وہ بڑے آپ کے ساتھ مل کے جو ساز باز کے ساتھ بڑی انہوں نے ادھم مچائی ہوئی تھی, اس میں کتنی سچائی ہے؟ سر اگر ایسا ہوتا تو میں ان کو ٹرمینیٹ کرتا یا ان کو ایسی کڑی سزائیں دیتا. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جب انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ ہمارے پاؤں جل رہے ہیں تو انہوں نے اپنے بچے جو ہیں وہ نیچے دے لیے ہیں, ورنہ سرکاری ملازم کبھی بھی یہ ایکسیپٹ نہیں کرتا کہ میں نے چیزیں دیں, کیونکہ وہ تو بالکل اگر اس کی سزا بنتی ہے تو وہ ڈبل ہو جائے گی. سرکاری ملازم تو میں نے دیکھا آج تک کبھی کوئی نہیں مانتا. تو میرا بھی یہ اندازہ تھا کہ شاید ان میں جو ہے نا اندازہ لگا لیا کہ اب ہم بحال نہیں ہو سکتے, تب وہ پھٹ گئے ہیں. یہ بات درست ہے؟ جی بالکل ایسی ہے, اور بات یہ کہ جہاں تک ان کے اس کا تعلق ہے, انہوں نے جو امبیزلمنٹ کی ہے, جو بھی اسٹاف جو اپنا باہر کنزیومر ساتھ جنہوں نے ہیئر پھیر جو بھی کرتے رہے, یہ اپنے خود ذمہ دار ہیں اس چیز کے, اور یہ آن ریکارڈ ساری چیزیں موجود ہیں. تو آپ کے بارے میں ایک بات پوچھ سکتا ہوں, یہ بڑا مجھے تاکہ میرے ناظرین کو پتہ لگ سکے, خدا نہ خواستہ آپ کو کبھی کسی انکوائری کا, کسی میل آف آئی ڈی, کسی ایسی جو انٹیمپٹ ہوتی ہے کہ آپ کے خلاف کوئی کنزیومر کو درخواست دے دیتا ہے, کوئی کسٹمر کوئی کلائنٹ آپ کو خلاف چلے جاتا ہے افسران کے پاس, کبھی آپ کو کوئی شوکت نوٹس یا محکمے نے آپ کو کبھی زندگی میں پنش کیا ہو سروس بک کے ریکارڈ کے مطابق؟ نہیں, کبھی ایسا نہیں الحمدللہ. میری 18 ایئر سروس ہے, اس میں آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے میری محکمانہ طور پہ کوئی ایسی انکوائری لگی ہوئی یا ایسے معاملات ہوں. یہ سب کے سب اسٹاف جو جونیئر اسٹاف ہوتا ہے اوبیسلی ہم ان سے رپورٹس لیتے ہیں. اب ان کے بارے میں اگر کوئی ہمیں بتائے گا تو پتہ چلے گا. وہ ایجنسی فارن ہماری ہیڈ آفس سے جو ہے انکوائری کے لیے اسٹاف آیا, انہوں نے بھیجا اپنا اسٹاف, ایریے میں چیکنگ وغیرہ کروائی, وہاں یہ لوگ گلٹی نکلے, پھر اس کو باقاعدہ پراپر ان کو بلا کر انکوائر کیا گیا, چارج شیٹ بنائی گئی, اس میں انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا, لینے سے انکار کیا اور کچھ نے جو جواب ہی نہیں دیا, تو ظاہر پھر ایکس پارٹی ڈیسیژن لینا پڑا ہمیں. آپ مجھے آخر میں صرف ایک بات بتا دیں, آپ ان جو ٹرمینیٹ ہوئے ہیں ملازمین جو آپ کے خلاف یہاں پر آئے ہیں, آپ ان کو کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں؟ شاید صاحب میرا صرف ایک میسیج ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں جی ہم ایسا غلط کام کرتے ہیں, خود اپنے منہ سے مانے, ڈفرینٹ فارمس پہ انہوں نے کہا جو غلط کام کریں تو پھر غلط کام کا نتیجہ بھگتے ہیں یہ لوگ. اور میں تو بلکہ باقی جو ریمیننگ لیسکو کا اسٹاف جہاں بھی موجود ہے, میں ان کو بھی وارن کروں گا کہ آپ لوگ اپنے آپ کو امینڈ کر لیں. ہائر آفیسرز جتنے بھی ہیں, آفیسرز جو جونیئر آفیسرز ہیں, سب کے سب اسی سے تنگ ہے, بلکہ پورا پاکستان تنگ ہے کہ آپ لوگ چوری میں انوالو ہو کے یا ان کے ساتھ کنزیومر کے ساتھ بارگیننگ کر کے بدنام آپ اداروں کو بھی کرواتے ہیں اور اپنی سینئرس بھی آپ جیسا نا. آپ نے کبھی میرا پہلے چینل کا پروگرام کوئی دیکھا تھا آپ نے کبھی؟ جی میں نے 2-3 دفعہ دیکھا, لیکن اتنا ٹائم نہیں ہوتا. آفیشیلی ہم صبح 9 بجے سے لے کر رات تک, بلکہ سارے سے رات سپائس کے ایشوز ہوتے ہیں, ان میں بھی ہم بزی رہتے ہیں, اتنا نہیں ہو پاتا. لیکن میں نے 1-2 دفعہ آپ کا جو پروگرام وہ نظر سے میرے گزرا ہے, اور میں نے اس میں شاید 2-3 دفعہ کو لائک بھی کیا ہے. حبیب بھائی میں معذرت چاہتا ہوں, دیکھیں پتہ ہے کہ ہمارا کام اس طرح کا, جب ہمارے پاس فزیکلی طور پہ بندہ آ جاتا ہے نا تو ہمیں موقف کی ضرورت نہیں ہوتی. میرے اس پروگرام کی وجہ سے اگر آپ کو دل آزاری ہوئی ہے, آپ کے کسی جاننے والے کو ٹیز کیا ہے ہم نے, یا خدا نہ خواستہ آپ کی پرسنالٹی پہ ڈائریکٹ اٹیک کیا ہے, تو میں دل کی گہرائی سے آپ سے معذرت چاہتا ہوں. سب سے پہلے بات, معذرت کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ کا کام ہے, ہو جاتی ہے کبھی ایسے ورکنگ کے دوران, تو ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ میں یہ پروگرام جو ہوگا نا اس میں نے آپ کو یہ سارا موقف لگا دینا ہے, اور میں آپ کے پاس فزیکلی طور پہ جو ہے نا اپنے اسٹاف کو بھیجوں گا, وہ وہاں پر آ کے باقی جو عملہ وہاں پہ کام کر رہا ہے, آپ نے کوئی اعتراض نہیں کرنا, وہ آ کر ان کو ملیں گے اور پروگرام کے بعد ان سے یہ پوچھیں گے کہ ان دونوں میں کون درست تھا, اور وہ آپ نے ہمیں اختیار دینا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک بڑا پبلک کے آگے جو ہے نا پریزنٹ کر رہے ہیں, بڑی اچھی چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں. تو اس پہ آپ کو ویلکم. بلکہ میں ایک اور آپ کو میں اونر ایک سارے پورے مطلب پورے پاکستان سے میں مخاطب ہوں آپ کے چینل کے توسط سے, کہ آپ انانیمسلی کسی بھی کنزیومر کو میرے پاس بھیجیں, اینی ٹائم بھیجیں, اور جب اس کو میرے لیول پہ اگر انصاف نہ ملے یا اس کی بات نہ سنی جائے یا اس مسئلے کا حل نہ نکلایا جائے, تو جناب میں جواب دوں. سر آپ کا بہت شکریہ شاہد چودھری آفیشیل یوٹیوب چینل کے ساتھ رابطہ رکھنے پہ اور اپنا موقف دینے پہ میں دل کی اتحا گہرائیوں سے آپ کا ممنون ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. آپ کا بہت شکریہ سر, بہت شکریہ, تھینک یو, جزاک اللہ. اب ناظرین آپ نے یہ ریکارڈنگ سنی ہے, اس ریکارڈنگ کے اندر نا میں SDO جو ہے نا کریم پارک حبیب احمد, ان سے بات کر رہا تھا.
آپ نے میرا لب و لہجہ بھی چیک کیا ہے. سب سے پہلے میرا جو امپریشن ہوتا ہے نا لوگوں کے اوپر, یوٹیوبرز یا ان جو ہے نا موقف لینے والے جو میڈیا کے حضرات ہوتے ہیں نا, ان سے لوگ کھنچ کھا جاتے ہیں. وجہ کیا ہوتی ہے, یہ پروگرام کی جو ہے نا ریٹنگ لینے کے لیے جان بوجھ کر اگلے بندے کو جو ہے نا ٹیز کرتے ہیں, جس کی وجہ سے آگے اس کا رد عمل آتا ہے اور پروگرام کی ریٹنگ تو ہو جاتی ہے لیکن اگلے بندے کی عزت تار ہو جاتی ہے. میں نے مہذب طریقے سے ان سے بات کی, انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ساری باتوں کا جواب دیا ہے اور اس کے علاوہ انہوں نے مجھے پروف بھیجے ہیں. اب ناظرین آپ دیکھیں اس کے پیچھے کی جو محرکات تھی نا ان ملازمین کی ٹرمینیشن کے پیچھے, وہ کیا تھیں؟ وہ یہ تھیں کہ آپ کو میں بڑا کھل کر یہ باتیں بتاؤں گا. وہاں پر جو ہے نا انور وٹو نام کے جو ہے نا وہ SNDI ہیں وہاں پہ, وہ بہت بڑا آفیسر ہوتا ہے وابڈا کا. ان کا رینک جو ہے نا 20واں گریڈ ہے, اور اگر محکمہ پولیس میں آپ دیکھیں تو یہ 20واں گریڈ جو ہے نا DIG رینک ہے, یعنی بڑا کمپیٹنٹ آفیسر ہوتا ہے. آپ کو میں نے یہ اس لیے بتایا تاکہ آپ کو اس رینک کی پاور اور اتھارٹیز کا پتہ لگ سکے. اب ناظرین کیا ہوتا ہے, وہ ان کے پاس شکایات کا انبار لگا ہوا تھا. انہوں نے جو ہے نا انور وٹو صاحب نے ایک ریکمنڈیشن لیٹر بھیجا ہے حبیب احمد جو SDO کریم پارک ہیں کہ جی آپ کے جو ہے نا عملے میں 2 ملازمین ہیں وابڈا کے, ان میں ایک شبیر باکسر اور دوسرا ریاض خان. ان دونوں کی بے شمار شکایات جو ہے نا میرے پاس موصول ہوئی ہیں. آپ ان کی شکایات کو دیکھتے ہوئے شفاف انکوائری کریں اور اگر یہ گنہگار پائے گئے تو ان کو بڑی سخت سزا آپ نے دینی ہے. اب اس کی انکوائری میں انہوں نے جو ہے SDO صاحب جو حبیب احمد ہیں انہوں نے ان کو بلایا. ظاہر ہے جو بھی بیانات وغیرہ چیزیں ساری بھی دیکھی گئی ہوں گی. اس کے بعد وہ ان کو جو ہے نا ٹرمینیٹ کر دیتے, ان کو جو ہے نا یوں سمجھ لیں کہ ڈسمس فرام سروس انہوں نے کر دیا. اب جب وہ ڈسمس فرام سروس ان کو کرتے ہیں نا تو ساتھ ان کو 2 ماہ کے اندر کسی سینئر افسر, مثال کے طور پہ ایکسین یا جو ہوتے ہیں نا SC جو ہوتے ہیں, یہ وابڈا کو کوئی رینک ہے کسی آفیسر کا, ان کے پاس جو ہے نا بحالی کے لیے اپیل کا حق ان کو دے دیتے ہیں کہ آپ میرے آرڈر جو ہے نا میں نے آپ کو ڈسمس کر دیا ہے, آپ 2 ماہ کے اندر جو ہے نا ایکسین یا SC صاحب جو ہے نا ان کے پاس پیش ہو کر اپنا سارا معاملہ ان کے آگے رکھ سکتے ہیں. اگر وہ آپ کو بحال کریں تو اس میں مجھے کوئی قباحت نہیں ہے. انہوں نے کیا کیا ہے بطور جو ہے نا حبیب احمد صاحب کے, انہوں نے یہ بتایا کہ میں نے ان کو ٹرمینیٹ کر دیا. تو انہوں نے جو ہے نا اپنا وہ حق جو 2 ماہ کے اندر اپیل کا ان کے پاس موجود تھا اور آرڈرز میں لکھا ہوا ہے, آپ آرڈرز میں پڑھ سکتے ہیں, یہ آپ کے سامنے اسکرین پہ سارا کچھ چل رہا ہے, بجائے اس کے کہ یہ لیگل راستہ اس کو اڈاپٹ کرتے انہوں نے جو ہے نا بلیک میلنگ والا جو فارم ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دیا. مثال کے طور پہ پہلے آپ یہ دیکھیں کہ جتنی دیر یہ کرپشن کرتے رہے ان کے پروگرام میں یہ ساری باتیں انہوں نے خود مانی ہیں. اگر یہ کرپشن کرتے تھے تو اس وقت کیوں نہیں بولے؟ جب ان کو ڈسمس فرام سروس کر دیا گیا اس کے بعد جو ہے نا ظاہر ہے کہ یہ باتیں ساری جو ہیں یہ تفتیش میں آ گئی ہوں گی سامنے. تو انہوں نے میرا پلیٹ فارم اڈاپٹ کیا اور میں نے ان کو موقع دیا کہ آپ نے جو کہنا ہے آپ کہہ دیں. اور ظاہر ہے کہ کسی بندے کی اگر ہم ویڈیو بنا دیتے ہیں تو وہ بندہ بے گناہ نکل آئے, لیکن اس کی جو عزت ہے وہ تو معاشرے میں تار ہو گئی. کئی لوگ SDO صاحب کو کال کر کے کہہ رہے ہوں گے جی آپ نے کیا کر دیا, یہ طوفان جو ہے نا ایک مارکیٹ میں آ گیا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا جگہ صحیح میں آ جاتی ہیں, کسی کی عزت کو تار کرنے کے زمرے میں آ جاتی ہیں. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ لوگ ہمیں جو ہے نا کال کرنے کے بجائے یا موقف دینے کے بجائے دوسرے راستے پہ آ جاتے ہیں. پرابلمز بھی آتی ہیں, میں ان کو فیس کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا رہوں گا. سچ بولنے سے یا حقائق سامنے رکھنے سے کبھی جو ہے نا میں کنارہ کشی نہیں کروں گا اور کبھی آپ کو جو ہے نا اپنی پیٹھ نہیں دکھاؤں گا. ہمیشہ سینہ تان کے بات کرتا ہوں اور آپ کے سامنے سارا حالات رکھتا ہوں. اب آپ یہ دیکھیں کہ 20واں رینک ہے اور وہ جو تھے نا یہ اس میں انہوں نے کہا کہ حبیب احمد صاحب نے ہمیں جو ہے نا ذاتی طور پر ٹرمینیٹ کیا. بھیا دیکھیں ریکمنڈیشن لیٹر آپ اوپر دیکھ رہے ہیں, انہوں نے جو ہے نا SDO صاحب حبیب احمد کو جو ہے نا ان کو ریکمینڈ کیا ہوا ہے کہ آپ شفاف انکوائری کریں ان شکایات کو مد نظر رکھتے ہوئے. اب اس کا مطلب یہ کہ یہ انکوائری کے آرڈر تو اوپر سے آئے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیا نیکی ان کے ساتھ کی تھی کہ آپ کے پاس 2 ماہ کے اندر اپیل کا حق موجود ہے, آپ ایکسین یا SC صاحب کے پاس جا سکتے ہیں, یہ نہیں گئے. اب انہوں نے یہاں پر آ کر بہت زیادہ وابلہ کیا, اپنے جو مطالبات تھے جو ان کے اندر دل کے اندر بات تھی وہ انہوں نے ساری کی اور میں نے منوعین آپ کے سامنے رکھ دی. جب میری اب SDO صاحب سے بات ہوئی ہے نا تو اب یقین کریں مجھے بڑی شرمندگی ہوئی. انہوں نے کہا جی آپ نے ایک دن پروگرام روک لینا تھا. میں نے ان کو کہا سر میں کیسے روک لیتا, اب آپ کے متعلق جو ہے نا یعنی شکایات کے انبار لے کے وہ میرے پاس آ گئے ہیں اور فزیکلی طور پہ وہ میرے اسٹوڈیو میں موجود تھے. باقاعدہ انہوں نے نعرے بازی کی میرے حق میں, انہوں نے کہا جی شاہد چودھری زندہ آباد, غریبوں کی آواز, غریبوں کا مسیحا, بڑا کچھ انہوں نے کہا ہے. میں نے وہ سارا کچھ آپ کے سامنے رکھ دیا. تو میرے پروگرام پیڈ تو ہوتے نہیں, میں لوگوں سے منہ کالا کر کے تو پروگرام کرتا نہیں. جو حالات ہوتے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہوتا ہے اور آئندہ بھی آپ ہی کریں گے.
अब नाज़रीन आप ये देखें कि एक बंदा वो SDO के रैंक पे बैठा हुआ है। मज़े की बात जो है ना आपको बताने वाली वो ये है कि उनके खिलाफ आज तक ना कोई महकमा ना इंक्वायरी हुई है, ना उनको कोई शोकाज़ नोटिस मिला है, ना ही उनको कोई डिसमिस या मुअत्तल वगैरह किया गया है। इसका मतलब अगर एक बंदे को 10-12 साल ये काम करते इस फील्ड पे इतने बड़े ओहदे पे, SDO का ओहदा बड़ा ताकतवर होता है। अगर वो करप्शन करने पे आए तो किसी को पता ना लगे बंदा लाखों करोड़ों की करप्शन कर सकता है। इसमें बड़े हेरफेर होते हैं इस ओहदे में ना। लेकिन मैंने जब उनकी सारी बातें सुन ली, उनकी सारी हिस्ट्री को देख लिया, वॉच कर लिया, तसल्ली कर ली, तो मेरा काम ये बनता था मैं उनका मौक़िफ़ जो है ना मनो ऐन आपके सामने रखूँ, और मैंने रख दिया। अब नाज़रीन आप इसमें हालात ये देखें कि 20वें ग्रेड का ऑफिसर, ये छोटा ग्रेड है, DIG रैंक है, अगर वो रिकमेंडेशन लेटर पे वो लिख के भेजते हैं कि इनको सख्त सज़ा देनी है, तो उन्होंने क्या जुल्म किया। अब इनको ये चाहिए था पहले अपना तरीकाकार एक्शन साहब के पास जाते, उनको जाकर कहते कि हमारे साथ ये जुल्म हुआ है, ये हुआ है, यानी मेरे पास आने से पहले अपना हक जो है ना उसको इस्तेमाल करते। इन्होंने वो नहीं किया, ना ये एक्शन साहब के पास गए और ना ये SC साहब के पास गए हैं। तो इसका मतलब क्या है कि इन्होंने जो है ना जब देख लिया कि हम अब लुट गए हैं, बर्बाद हो गए, फुटपाथ पे आ गए हैं, टर्मिनेट हो गए हैं, तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अफसरान को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया है। मेरी अभी तक की जो इन्वेस्टिगेशन है या जो मेरी अभी तक हक़ाइक़ पर मबनी जो बातें हैं ना, वो यहाँ तक पहुँची हैं कि मैं ये यानी कंफर्म बात कर चुका हूँ कि इन्होंने जब देख लिया हम तो बर्बाद हो गए हैं, तो हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। इन्होंने इस मुहावरे पर अमल करते हुए जो है ना उनके ऊपर अटैक किया है, ज़ाती अटैक किया है, और ये कहा है जी हमने लैपटॉप दिए, हमने फ़लाँ चीज़ दे दी, हमने जो है इनको AC ले दिया, कैश पैसे दिए, ट्रांजैक्शन जो थी अकाउंट्स की वो दे दी। अब आप ये देखें नाज़रीन, इन चीज़ों को ये हवा में बातें होती हैं, यही बातें मैं लोगों को कहता हूँ मेरा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करें, लेकिन हर चीज़ जो है उसको प्रूफ लेकर आएँ, ताकि मैं जब पब्लिक के सामने वो चीज़ यानी पब्लिश करूँ ना, तो मुझे कोई कबाहत ना और लोग कमेंट बॉक्स में ये लिखें कि हर चीज़ जो है ना ऑथेंटिक है। उन्होंने जो है ना इस चीज़ का कोई प्रूफ ना वो पेश कर सकें, ना उनके पास है। ये बातें हवा में होती हैं कि हमने AC दे दिया, गाड़ी दे दी, फ्रिज दे दिया, पता नहीं क्या क्या कुछ दे दिया। तो इन चीज़ों के लिए जो है ज़ाहिर है ये चीज़ें साबित करनी पड़ती हैं। आप किसी पर इल्ज़ाम लगाते हैं, SDO छोटा रैंक नहीं होता, तो आपको वो सारी चीज़ें, रसीदात या जो चीज़ें हैं, कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग या करप्शन का कोई ऐसा मामला सामने रखें ताकि पब्लिक भी उससे मुतमिन हो जाए। लोगों ने मिले जुले कमेंट्स किए, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आप लोग मेरे प्रोग्राम देखते हैं और अपनी राय से आगाह करते हैं, और आपके यही लिखे हुए कमेंट्स हैं जिन पर ये एक्शन होता है। तो ये एक्शन ना कि मैं उनका मौक़िफ़ आपके सामने ले आऊँ। तो नाज़रीन इसमें आप लोग ज़ाहिर है पाकिस्तानी है, लाहौर शहर से आपका ताल्लुक है, आप उन लोगों को जानते भी होंगे, उन जितने भी मेरे पास हमला इनका आया और उन्होंने जो भी जहर उगला या जो भी अफसरान के बारे में बातें की, आप उन लोगों को जानते होंगे। अब क्यों नहीं कमेंट बॉक्स में लिखते, अपना हक क्यों नहीं इस्तेमाल करते, अब मेरी रहनुमाई क्यों नहीं करते। आप लोगों के लिए मैंने ये प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है, और आपकी अवलीन तरजीह है कि जिस शख्स को जानते हैं उसके किरदार के बारे में लिखें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है व्हाट्सएप पर मुझे मैसेज करें, मैं वो व्हाट्सएप का जो मैसेज है उसको उठा के पेस्ट करूँगा नीचे। यार ये रिस्क भी मैं ले लूँगा, कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन हक़ाइक़ पर मबनी बात मेरे से शेयर किया करें ताकि लोगों के लिए ये प्लेटफॉर्म इतना सॉलिड बन जाए कि उनको पता हो जो बंदा यहाँ पर जाएगा उसकी बात पर एक्शन होगा। लेकिन यार इस तरह की प्लांटेड बातें और हवा में तीर मत छोड़ा करें, और मेरे से कतई तौर पर इस तरह की तवक्को ना रखा करें कि मैं ज़ाती मुफाद या किसी इल्लीगल बेनिफिट के लिए जो है ना किसी बंदे की शोहरत को नुकसान पहुँचाऊँगा। मुझे बड़ी शर्म आई जब उन्होंने इतने ज़बरदस्त प्रूफ ये देखे ना, शबीर अहमद और ये जो रियाज खान है, इनकी टर्मिनेशन के ऑर्डर भी आप देख लें, रिकमेंडेशन लेटर भी ऊपर लगा हुआ है, और उसके बाद वो टर्मिनेट हो गए हैं। अब एक बंदा अदारे का नीचे काम कर रहा है, अगर उसका सरबराह यानी जिस स्टेशन ऑफिसर होता है या SHO होता है, इसी तरह ये जो है ना SDO की पोस्ट होती है, वो जो चाहें वो कर सकते हैं इंक्वायरी के मुताबिक। तो ये सारी चीज़ें थी, इन्होंने अपना हक क्यों नहीं इस्तेमाल किया। अगर ये हक इस्तेमाल नहीं किया तो मेरे पास जब ये हैं तो ये इनका काम बनता था, ये रसीदात लेकर आते कि हमने ये AC दिया, फलां दिया चीज़, कोई रसीदें इन्होंने मुझे पेश नहीं की। तो प्रोग्राम इन्होंने ऐसे कर दिया कि जैसे पता नहीं इनके साथ कितना बड़ा जुल्म हो गया। जो बातें मेरी नज़र में नहीं थी जब सामने आई वो सारी मंजर पे मैं ले आऊँ। प्रोग्राम के बारे में आपने ज़रूर अपना फीडबैक दिया करना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ, और सिर्फ आपकी इतनी जिम्मेदारी है कि आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय से आगाह कर दें। मैंने कभी आपको कहा प्रोग्राम को शेयर करें, इसको ग्रुप्स में डालें, क्यों नहीं कहता हूँ कि यार अगर प्रोग्राम मस्बत होगा, ताकतवर होगा और संजीदा होगा, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि अदारे मेरे प्रोग्राम्स को देखते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स को रीड करते हैं। कमेंट करने का मुझे कोई बेनिफिट नहीं है। आप लोगों के ज़हन में अगर ये बात है कमेंट का कोई रेट या मार्केट में इसके बड़ा पैसे मिलते हैं, तो कमेंट से तो किसी चीज़ का लिंक नहीं है। मैं इसीलिए आपको कहता हूँ कि सिर्फ कमेंट में अपनी राय से आगाह कर दिया करें, और आपको पता है मैं एक एक कमेंट के नीचे रिप्लाई करता हूँ। यार मैं पढ़ता हूँ उसको, मेरे लिए बड़ी अहमियत है आपके कमेंट्स की। तो इसी तरह इस प्रोग्राम के मुतालिक आपने लाजमी लिखना है कि वो जो अमला मेरे पास आया था वो सही था, या SDO साहब जो है वो अपना काम ठीक कर रहे हैं। इन्होंने जो है कोई ग्रिज निकाली है, ब्लैकमेल करने की कोशिश की है कि हम किसी तरीके से बहाल हो जाएं। मुझे ये नज़र आया कि इन्होंने जो है ना
एक बड़ा ज़ोरदार झटका दिया है कि हमारी जो है वीडियो वायरल होने के बाद एसडीओ सब बदल जाएंगे, जो ही नया एसडीओ आएगा हमको तोतली बोतली करके जो है ना सारे बहाल हो जाएंगे। तो इस तरह इस माशरे में नहीं होता, ये एक महज़्ज़ब माशरा है, हमारा अच्छा कदम उठाया हुआ एक अच्छी पेशरफ्त की तरफ जाएगा, इसमें आपकी रहनुमाई की बड़ी सख्त ज़रूरत है। और अपना हक अदा किया करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय को ज़रूर जो है ना मुझसे शेयर किया करें। प्रोग्राम के मुताबिक जो भी राय होगी आपने लिखना है, मैं जिम्मेदारी के साथ आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और अपना ढेर सारा ख्याल रखा करें जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।